स्टूडेंट की आसानी के लिए आज एक और कंपैरिजन लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक भी किया करें, सब्सक्राइब भी किया करें और शेयर भी किया करें। आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वह है अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का चेक करेंगे कि वर्चुअल यूनिवर्सिटी के मुकाबले में दोनों यूनिवर्सिटी में से कौन सी यूनिवर्सिटी ज़्यादा बेहतर है स्टूडेंट्स के लिए, कौन सी स्टूडेंट्स के लिए ज़्यादा बेहतरीन सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है। तो जुड़े रहिए इस वीडियो में हमारे साथ। सबसे पहले अगर हायर एजुकेशन कमीशन की रैंकिंग की बात की जाए तो दोनों यूनिवर्सिटी चूँकि नॉन फॉर्मल एजुकेशन और डिस्टेंस लर्निंग प्रोवाइड करती हैं, तो लिहाजा ये यूनिवर्सिटी जो रैंकिंग की दौड़ है उसमें इन दोनों को कंपैरिजन नहीं करवाया गया, क्योंकि हायर एजुकेशन कमीशन की पॉलिसी के मुताबिक जो रैंकिंग है वो हमेशा जो प्रैक्टिकल स्टडी मोड जो प्रोवाइड कर रही हैं, जो फॉर्मल एजुकेशन मोड जो प्रोवाइड कर रही हैं यूनिवर्सिटीज़, उनकी रैंकिंग की जाती है। और वर्चुअल यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान और अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी चूँकि दोनों डिस्टेंस लर्निंग प्रोवाइड करती हैं, लिहाजा इनको एचईसी में रैंकिंग नहीं ग्रांट की गई। उसके बाद अगर बात करें कि दोनों यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो हायर एजुकेशन कमीशन से बिल्कुल एफिलिएटेड हैं और हायर एजुकेशन से रिकॉग्नाइज्ड हैं, तो ये बिल्कुल फ़िक्र आपकी ख़त्म हो जानी चाहिए कि अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी रिकॉग्नाइज्ड है या नहीं। बिल्कुल अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी और वर्चुअल यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान जो हैं वो दोनों हायर एजुकेशन कमीशन से रिकॉग्नाइज्ड हैं और इनकी डिग्रीज़ तस्लीम शुदा हैं। आप ये डिग्रीज़ लेकर कहीं पर भी मुल्क में और गैर मुल्क में दोनों में आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं और दोनों की डिग्रीज़ जो हैं वो वैलिड करार दी गई हैं। तो लिहाजा ये स्टूडेंट्स को फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है कि अल्लामा इकबाल और वर्चुअल यूनिवर्सिटीज़ लीगल हैं या इल्लीगल। तो दोनों लीगल हैं और हायर एजुकेशन कमीशन से अप्रूव्ड हैं। दोनों के अप्रूवल जो हायर एजुकेशन कमीशन की वेबसाइट पर शोड हैं, हमने आपके साथ स्क्रीनशॉट शेयर कर दिए हैं। आप देख सकते हैं हायर एजुकेशन कमीशन की साइट पर ये दोनों यूनिवर्सिटीज़ अप्रूव्ड आ रही हैं और ये बिल्कुल लीगल हैं। अगर बात करें कौन सी यूनिवर्सिटी सबसे ज़्यादा प्रोग्राम ऑफ़र कर रही है तो वो अल्लामा इकबाल ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा प्रोग्राम ऑफ़र कर रही है। इनके तकरीबन 1500 से करीब जो है कोर्सेज़ हैं और उसके अलावा अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी मैट्रिक से लेकर पीएचडी तक के प्रोग्राम्स ऑफ़र करती है। तो इसमें से अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी जो है उनकी जो नंबर ऑफ़ प्रोग्राम्स हैं वो बहुत ज़्यादा हैं बनिस्बत वर्चुअल यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान के, क्योंकि वर्चुअल यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान जो है वो ग्रेजुएशन से वो आगे की जो डिग्रीज़ हैं ग्रेजुएशन, मास्टर और एमएस तक और कहीं कुछ प्रोग्राम्स हैं जो पीएचडी के हैं, लेकिन अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी ओवरऑल मैक्सिमम नंबर ऑफ़ प्रोग्राम्स प्रोवाइड कर रही है। इन दोनों यूनिवर्सिटीज़ में से सबसे पुरानी कौन है तो उसमें अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी ओबियसली बहुत पुरानी यूनिवर्सिटी है, क्योंकि ये 1974 में कायम हुई, जबकि अल्लामा वर्चुअल यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान जो है वो 2002 के करीब ये क़याम में आई। तो इसमें से अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी बहुत ज़्यादा पुरानी यूनिवर्सिटीज़ है और इसको बहुत ज़्यादा रिकॉग्नाइज़ भी किया जाता है इसकी काफ़ी ज़्यादा हिस्टोरिकल टाइम लाइन की वजह से। जैसे कि पहले बताया जा चुका है कि हायर एजुकेशन अप्रूवल की बात की जाए तो दोनों यूनिवर्सिटीज़ बिल्कुल अप्रूव्ड हैं और उनके स्क्रीनशॉट्स आपके साथ ऑलरेडी शेयर किए जा चुके हैं। बिल्कुल अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी और वर्चुअल यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान दोनों हायर एजुकेशन कमीशन से अप्रूव्ड हैं और बिल्कुल लीगल यूनिवर्सिटीज़ हैं और इनके ऑफ़र किए जाने वाले प्रोग्राम्स भी लीगली वैलिड हैं और कहीं भी मुल्की और गैर मुल्की दोनों जगह पर ये अप्रूव्ड हैं और हायर एजुकेशन कमीशन से एफिलिएटेड हैं। अगर बात की जाए प्रोग्राम्स की तो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी मैट्रिक से लेकर पीएचडी तक प्रोग्राम्स ऑफ़र करती है और वर्चुअल यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान जैसे कि पहले बताया जा चुका है कि ग्रेजुएशन से लेकर पीएचडी तक प्रोग्राम्स ऑफ़र कर रही है। और अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की अगर वर्सटैलिटी की बात की जाए या प्रोग्राम्स की वेरिएशंस की बात की जाए तो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के जो प्रोग्राम्स हैं वो ज़्यादा वेरिएट करते हैं। बहुत ज़्यादा प्रोग्राम्स हैं मास्टर से लेके पीएचडी, मैट्रिक से लेकर मास्टर तक, तो इनके बहुत ज़्यादा प्रोग्राम्स हैं, बहुत ज़्यादा वेरिएशंस हैं फर्दर प्रोग्राम्स के अंदर भी। जबकि वर्चुअल यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान के अंदर एक लिमिटेड नंबर ऑफ़ प्रोग्राम्स ऑफ़र किए जाते हैं जो कि ग्रेजुएशन से लेकर पीएचडी तक होते हैं। सबसे अहम तरीन सवाल की अगर बात की जाए टेक्नोलॉजी वाइज कौन सी यूनिवर्सिटी बेहतरीन है तो टेक्नोलॉजी वाइज ऑब्वियसली वर्चुअल यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान बहुत ज़्यादा बेहतरीन है, क्योंकि इनके पास लेटेस्ट सिस्टम्स मौजूद हैं। इनका जो एग्ज़ामिनेशन सिस्टम बहुत स्ट्रॉन्ग है और इनका जो डेटाबेस सिस्टम है वो भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और मॉडर्न फॉर्म का है। जबकि अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की बात की जाए तो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी अभी भी पेपर वर्क पर काम कर रही है। इनका जो टेक्नोलॉजी वाइज सिस्टम है बहुत ज़्यादा पीछे है वर्चुअल यूनिवर्सिटी के मुकाबले में। बहरहाल वर्चुअल यूनिवर्सिटी इस मामले में अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी से बहुत आगे है। स्टूडेंट सर्विसेज की बात की जाए तो
ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان اسٹوڈنٹ سروسز میں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے بہت زیادہ بہتر ہے، کیونکہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کا جو موڈ آف کمیونیکیشن ہے وہ زیادہ تر پاکستان پوسٹ کے تھرو ہوتا ہے، اور زیادہ تر ان کی جو کمیونیکیشن ہے وہ اس طرح سے ہوتی ہے کہ جو پیپر خط و کتابت کے تھرو ہوتی ہے، اور جو ان کے لیٹسٹ ماڈرن ٹولز آف کمیونیکیشن ہے وہاں پر یہ لوگ زیادہ تر اتنا افیکٹو رسپانس اسٹوڈنٹس کو نہیں دیتے، جس وجہ سے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی بہت پیچھے ہے، جبکہ ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان تقریباً ہر پلیٹ فارم پر موجود ہے، واٹس ایپ سے لے کے ای میل، جی میل اور ان کے فیس بک پیجز، اور ان کا جو رسپانس ریٹ ہے وہ بہت زیادہ بہتر ہے، اور ان کا جو سٹاف اور جو ٹیچرز ہیں ان کی انٹریکشن بھی اسٹوڈنٹس کا بہت زیادہ ایڈوانس لیول پر ہے، تو ان کی جو کمیونیکیشن اچھی ہونے کی وجہ سے جو اسٹوڈنٹ سروسز ہیں وہ بہت زیادہ بہتر ہیں، اور ان کا رسپانس بھی بہت زیادہ کوئک ہے، تو ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان علامہ اقبال سے اسٹوڈنٹ سروسز میں بہت زیادہ آگے ہے۔ اسٹوڈنٹ ریچ کی بات کی جائے تو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی جو اسٹوڈنٹ ریچ ہے وہ بہت زیادہ ہے، یہ بہت دور دراز علاقوں میں ان کا نیٹ ورک موجود ہے، جبکہ ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان ابھی چونکہ نئی یونیورسٹی ہے تو ان کا اسٹوڈنٹ نیٹ ورک جو ہے وہ ابھی تک بہت زیادہ آپ زیادہ نہیں کہہ سکتے، بہت چھوٹا نیٹ ورک ابھی موجود ہے، لیکن علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی اتنا پرانی ہونے کی وجہ سے ان کی جو اسٹوڈنٹ ریچ ہے اور جو نیٹ ورک سسٹم ہے وہ بہت زیادہ بڑا ہے، تو اس معاملے میں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی ورچوئل یونیورسٹی سے بہت زیادہ بہتر ہے، اور ان کے جو کیمپسز ہیں وہ بھی بہت زیادہ ہیں ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان کی نسبت۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے جو کیمپس ہیں وہ بہت زیادہ اس وجہ سے بھی ہیں کہ یہ تحصیل لیول اور گاؤں لیول پر بھی ان کے جو انسٹیٹیوشنز اور ان کے جو کیمپسز ہیں وہ موجود ہیں، جبکہ ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان کے جو کیمپسز ہیں وہ ایک لمیٹڈ نمبر میں ہیں، اور وہ بڑے بڑے شہروں کے اندر یا ڈسٹرکٹ لیول پر موجود ہیں، جبکہ گاؤں لیول تک کی ریچ ان کی بہت زیادہ کم ہے۔ فی سٹرکچر کی بات کی جائے تو دونوں کا فی سٹرکچر بہت زیادہ افورڈیبل ہے اور بہت زیادہ کنوینئنٹ ہے، یہ قسطوں میں پیسے لیتے ہیں، تھوڑے تھوڑے کر کے چنکس میں یہ فیس لیتے ہیں، تو اس وجہ سے بہت زیادہ بچوں کے لیے فیس کو افورڈ کرنا آسان ہو جاتا ہے، بنسبت اس کے جو کنونشنل یونیورسٹیز ہیں جو فارمل ایجوکیشن پرووائڈ کر رہی ہیں ان کی فیسز کی نسبت علامہ اقبال اور ورچوئل یونیورسٹی کی فیسز بہت کم ہیں، اگر آپ کہیں کہ آدھے سے بھی کم ہے تو یہ بالکل بات درست ہوگی، اور دونوں کی فیس بہت زیادہ افورڈیبل ہے، کم پرائس ہے، اور ان کا جو یہ مٹیریل بھی خود پرووائڈ کرتے ہیں، اس وجہ سے بھی یہ بہت زیادہ سستی پڑ جاتی ہیں، تو دونوں بہت زیادہ افورڈیبل ہیں۔ ان کے موڈ آف ایجوکیشن کی بات کی جائے تو دونوں کا ڈسٹینس لرننگ ہے، نان فارمل ایجوکیشن ہے، اور یہ اپنے اسٹوڈنٹس کو جو پریکٹیکل جو ہیں وہ ان کے لیے ورکشاپ پرووائڈ کرتی ہیں مختلف انسٹیٹیوشن کے ساتھ، ان کے ایگریمنٹس ہیں تو وہاں پر اسٹوڈنٹس کو ایکسپیرینس پرووائڈ کرنے کے لیے اپرینٹسشپ بھی کرواتے ہیں، تو یہ اوورآل دونوں ڈسٹینس لرننگ ہے اور نان فارمل ایجوکیشن میں یہ دونوں اپنی اسٹڈی پرووائڈ کرتی ہیں۔ موڈ آف ایگزامینیشن کی بات کی جائے تو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کا جو موڈ آف ایگزامینیشن وہ پیپر ورک پر ہوتا ہے، اسٹوڈنٹس جس طرح یوزول ہمارے ایجوکیشن سسٹم کے اندر ہوتا ہے کہ وہ سینٹر پر چلے جاتے ہیں، وہاں پر ان کو پیجز کے اوپر اپنے سوالات حل کرنے ہوتے ہیں اور ہارڈ فارم میں جمع کروانا ہوتا ہے، جبکہ ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان بہت زیادہ ایڈوانس ہے، ان کا جو ایگزامینیشن سسٹم ہے وہ ان کا آن لائن ایگزامینیشن کمپیوٹر بیسڈ ایگزام ہوتے ہیں، ٹائپنگ ہوتی ہے، اور اس ٹائپنگ کے تھرو آپ نے اپنے آنسر سبمٹ کروانے ہیں، آن لائن سبمیشن کی وجہ سے ان کا سسٹم بہت زیادہ ریپڈ ہے، اور ان کا جو رزلٹ ہے وہ بھی بہت زیادہ فاسٹ اور جدید نظام ہونے کی وجہ سے بہت زیادہ ٹرانسپیرنٹ ہے۔ اس کے علاوہ اگر مزید بات کی جائے تو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی مشقیں اسٹوڈنٹس ہارڈ پیپر پر لکھ کر جمع کرواتے ہیں، جبکہ ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان کی جو مشقیں ہیں وہ اسٹوڈنٹس کمپیوٹر پر آن لائن سبمٹ کرواتے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان کے آن لائن کوئزز ہوتے ہیں، آن لائن اسائنمنٹس ہوتی ہیں، وہ چونکہ ٹائم لائن کے اندر رہ کر کرنی ہوتی ہیں تو اس وجہ سے وہ بہت زیادہ ریپڈ اور بہت زیادہ اسپیڈی سسٹم ہے ان کا، جبکہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی مشقیں ایک دفعہ ٹیوٹر کے پاس جاتی ہیں، ٹیوٹر ان کے اوپر نمبر لگاتا ہے، اس کے بعد ان کے سسٹم میں انٹر کرتا ہے اور وہ کہیں نہ کہیں جا کے ایک لیتھرجک سسٹم بن جاتا ہے، جس کی وجہ سے ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے بہت زیادہ ایڈوانس ٹیکنالوجی کی وجہ سے بہت زیادہ آگے ہے۔ اگر رولز کی بات کی جائے تو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے جو رولز ہیں وہ بہت زیادہ اسٹرکٹ ہیں اور بنسبت سے ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان کے، کیونکہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کنونشنل بہت زیادہ فوکس کرتی ہے اور ان کا جو کلیریکل سٹاف ہوتا ہے وہ بہت زیادہ چیزوں کو اسٹرکٹلی رہتا ہے، جبکہ ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان کا سسٹم چونکہ کمپیوٹرائزڈ اور ڈیجیٹل ہونے کی وجہ سے یہاں پر چیزیں زیادہ ٹرانسپیرنٹ ہوتی ہیں، زیادہ تر چیزیں ریپڈلی ان کو پروگریس کیا جاتا ہے، ان کے اوپر زیادہ جلدی سے کام کیا جاتا ہے، تو اس وجہ سے ان کی جو اسٹرکٹنس ہے اور لا کو مد نظر رکھتے ہوئے بہت زیادہ چیزیں آسان ہو جاتی ہیں، کیونکہ بچوں کو بہت جلدی کمیونیکیٹ بھی کیا جاتا ہے، بہت زیادہ چیزیں ان کو کلیئرلی سمجھائی بھی جاتی ہیں اور بڑی آسانی سے اویلیبل ہوتی ہیں، جبکہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی بہت ساری چیزیں اور بہت سارے جو رولز ہیں وہ اسٹوڈنٹس کو امبیگوس ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ڈگری لینا بعد میں ان کے لیے بہت زیادہ مشکل کا باعث بن جاتا ہے۔
अगर टीचर स्टूडेंट इंटरेक्शन की बात की जाए तो विर्चुअल यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान अल्लामा इकबाल से कदरे बहुत बेहतर है, क्योंकि विर्चुअल यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान का जो डाटाबेस सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा एडवांस है। इनके पास टेक्नोलॉजिकल टूल्स बहुत ज़्यादा एडवांस हैं, तो ये स्टूडेंट्स को बहुत ईजी और रैपिड कम्युनिकेशन नेटवर्क प्रोवाइड करती हैं। अपने टीचर्स के साथ स्टूडेंट ईजिली टीचर के साथ कनेक्ट हो सकते हैं और टीचर स्टूडेंट्स के साथ। इसके अलावा इनके जो वीडियो कॉन्फ्रेंस रूम्स हैं, उसके अलावा वीडियो चैट है, स्टूडेंट्स का टीचर्स इंटरेक्शन के लिए व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं। उसके अलावा बहुत ज़्यादा अदर प्लेटफॉर्म्स हैं जिनके ऊपर जाकर टीचर स्टूडेंट्स और स्टूडेंट टू स्टूडेंट इंटरेक्शन बहुत ज़्यादा है बनिस्बत अल्लामा इकबाल यूनिवर्सिटी के। बहरहाल अल्लामा इकबाल यूनिवर्सिटी अभी कुछ अरसे से काम कर रही है अपने इस नेटवर्क को, अपने स्टूडेंट टीचर इंटरेक्शन को बेहतर करने के लिए। बहरहाल अल्लामा इकबाल यूनिवर्सिटी से विर्चुअल यूनिवर्सिटी इस मामले में बहुत ज़्यादा आगे और बेहतर है। व्यूवर्स, ये वीडियो बेसिकली फ़लाए आमा के मकसद को मद्देनज़र रखकर बनाई गई है। इसमें किसी भी यूनिवर्सिटी की डिस्क्रेस करने की कतई तौर पर कोशिश नहीं की गई, बल्कि स्टूडेंट्स को बुनियादी मालूमात फ़राहम करना, जिसकी बुनियाद पर वो अपनी अपकमिंग फ्यूचर में एजुकेशन के जो हसूल है उसके मुतल्लिक वो अपना बेहतर डिसीजन ले सकें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक भी करें, सब्सक्राइब भी करें और शेयर भी करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।